बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों दरूद पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम इफ्तिखार अहमद है और आप मेरा यूट्यूब चैनल नॉलेज देख रहे हैं। मेरी आज की वीडियो का अनवान है वज़ीर आज़म पाकिस्तान। एक मैंने वीडियो बनाई है गवर्नर जनरल पर, एक सदर ममलकत पर, और आज की वीडियो है वज़ीर आज़म पाकिस्तान। वज़ीर आज़म पाकिस्तान हुकूमत पाकिस्तान का सरबराह होता है। पाकिस्तान की कौमी असम्बली के अरकान वज़ीर आज़म को मुंतखब करते हैं। वज़ीर आज़म का ओहदा 5 साल के लिए होता है। वज़ीर आज़म अपनी मुआवनत के लिए काबीना का इंतखाब करता है और सदर पाकिस्तान के पास वज़ीर आज़म और असम्बली को बर्खास्त करने का कानूनी हक़ होता है। अब मैं आपको बताता हूं कि 1947 से लेकर आज तक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म कौन कौन रहे और कितना अरसा रहे। 14 अगस्त 1947 को जब पाकिस्तान बन गया तो लियाकत अली ख़ान पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म थे। लियाकत अली ख़ान 15 अगस्त 1947 से लेकर 16 अक्टूबर 1951 तक पाकिस्तान के सदर रहे। 16 अक्टूबर 1951 को उनको लियाकत बाग रावलपिंडी में गोली मारकर शहीद कर दिया गया। उस वक़्त तक वो सदर वज़ीर आज़म पाकिस्तान थे। दूसरे नंबर पे ख्वाजा नाज़मुद्दीन, जो कि गवर्नर जनरल भी रहे थे। ख्वाजा नाज़मुद्दीन 17 अक्टूबर 1951 से लेकर 17 अप्रैल 1953 तक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहे। तीसरे नंबर पे मोहम्मद अली बोगरा। मोहम्मद अली बोगरा 17 अप्रैल 1953 से लेकर 12 अगस्त 1955 तक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहे। चौधरी मोहम्मद अली। चौधरी मोहम्मद अली 12 अगस्त 1955 से लेकर 12 अगस्त 1956 तक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहे। हुसैन शहीद सोहरवर्दी। हुसैन शहीद सोहरवर्दी 12 सितंबर 1956 से लेकर 17 अक्टूबर 1957 तक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहे। इब्राहीम इस्माइल चंद्रीगर, जिनको आई चंद्रीगर भी कहा जाता है, वो 17 अक्टूबर 1957 से लेकर 16 दिसंबर 1957 तक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहे। उसके बाद मलक फ़िरोज़ ख़ान नून। मलक फ़िरोज़ ख़ान नून 16 दिसंबर 1957 से लेकर 7 अक्टूबर 1958 तक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहे। उसके बाद जनरल अयूब ख़ान ने पाकिस्तान में मार्शल लॉ लगा दिया। इस वजह से 28 अक्टूबर 1958 से लेकर 7 दिसंबर 1971 तक मुल्क में कोई भी वज़ीर आज़म नहीं था। उसके बाद आए नूरुल अमीन। नूरुल अमीन 7 दिसंबर 1971 से लेकर 20 दिसंबर 1971 तक 13 दिन के लिए मुल्क के वज़ीर आज़म रहे नूरुल अमीन। उसके बाद 20 दिसंबर 1971 से लेकर 14 अगस्त 1973 तक पाकिस्तान में कोई भी वज़ीर आज़म नहीं था। उसके बाद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो 14 अगस्त 1973 से लेकर 5 जुलाई 1977 तक वज़ीर आज़म रहे। 5 जुलाई 1977 को जनरल ज़ियाउल हक़ ने ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत ख़त्म करके मुल्क में मार्शल लॉ लगा दिया। इसलिए 5 जुलाई 1977 से लेकर 24 मार्च 1985 तक मुल्क में कोई भी वज़ीर आज़म नहीं था। उसके बाद मोहम्मद ख़ान जोनेजो। मोहम्मद ख़ान जोनेजो 24 मार्च 1985 से लेकर 29 मई 1988 तक मुल्क के वज़ीर आज़म रहे। बेनज़ीर भुट्टो पहली दफ़ा 2 दिसंबर 1988 से लेकर 6 अगस्त 1990 तक मुल्क की वज़ीर आज़म रहीं। 6 अगस्त 1990 को उनकी हुकूमत ख़त्म कर दी गई तो 6 अगस्त
کو ان کی حکومت ختم کرنے کے بعد نگراں وزیر اعظم کے طور پر غلام مصطفیٰ جتوئی نے حلف اٹھایا۔ وہ 6 اگست 1990 سے لے کر 16 نومبر 1990 تک ملک کے قائم مقام یا نگراں وزیر اعظم رہے۔ اس کے بعد میاں محمد نواز شریف۔ میاں محمد نواز شریف پہلی دفعہ 6 نومبر 1990 سے لے کر 18 اپریل 1993 تک ملک کے وزیر اعظم رہے۔ 18 اپریل 1993 کو ان کی حکومت کو صدر غلام اسحاق خان نے ختم کر دیا اور نگراں وزیر اعظم بلخ شیر مزاری کو بنایا۔ بلخ شیر مزاری نگراں وزیر اعظم رہے 18 اپریل 1993 سے لے کر 26 مئی 1993 تک۔ 26 مئی 1993 کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے وزیر اعظم نواز شریف کو بحال کر دیا، تو نواز شریف پھر 26 مئی 1993 سے لے کر 18 جولائی 1993 تک دوبارہ وزیر اعظم رہے۔ اس کے بعد پھر صدر اسحاق خان سے اور نواز شریف سے استعفیٰ لے لیا گیا، تو نگراں وزیر اعظم معین الدین قریشی وہ 18 جولائی 1993 سے لے کر 19 اکتوبر 1993 تک پاکستان کے نگراں وزیر اعظم رہے۔ اس کے بعد اکتوبر میں انتخابات ہوئے پاکستان میں، تو بے نظیر بھٹو دوسری دفعہ ملک کی وزیر اعظم بنی۔ وہ 19 اکتوبر 1993 سے لے کر 5 نومبر 1996 تک ملک کی وزیر اعظم رہیں۔ 5 نومبر 1996 کو ان کی حکومت کو ختم کر دیا گیا، تو نگراں وزیر اعظم بنے ملک معراج خالد۔ ملک معراج خالد 5 نومبر 1996 سے لے کر 17 فروری 1997 تک ملک کے نگراں وزیر اعظم رہے۔ نواز شریف دوسری دفعہ انتخابات جیتنے کے بعد آئے، تو وہ 17 اکتوبر 1997 سے لے کر 12 اکتوبر 1999 تک 1999 تک ملک کے وزیر اعظم رہے۔ 12 اکتوبر 1999 کو ان کی حکومت ختم کر کے جنرل پرویز مشرف نے ملک میں مارشل لاء لگا دیا، تو 12 اکتوبر 1999 سے لے کر 21 نومبر 2002 تک ملک میں کوئی بھی وزیر اعظم نہیں تھا۔ 2002 کے نومبر میں ہونے والے انتخابات کے بعد میر ظفر اللہ خان جمالی ملک کے نئے وزیر اعظم منتخب ہوئے۔ وہ 21 نومبر 2002 سے لے کر 26 جون 2004 تک ملک کے وزیر اعظم رہے۔ اس کے بعد چودھری شجاعت حسین۔ چودھری شجاعت حسین 30 جون 2004 سے لے کر 20 اگست 2004 تک ملک کے وزیر اعظم رہے۔ شوکت عزیز۔ شوکت عزیز 20 اگست 2004 سے لے کر 16 نومبر 20 اگست 2004 سے لے کر 16 نومبر 2007 تک ملک کے وزیر اعظم رہے۔ اس کے بعد نگراں وزیر اعظم محمد میاں سومرو۔ محمد میاں سومرو 16 نومبر 2007 سے لے کر 25 مارچ 2008 تک نگراں وزیر اعظم رہے۔ اس کے بعد 2008 کے انتخابات کے بعد یوسف رضا گیلانی ملک کے اگلے وزیر اعظم تھے، جو 25 مارچ 2008 سے لے کر 26 اپریل 2012 تک جو ہے وہ وزیر اعظم رہے، یوسف رضا گیلانی۔ اس کے بعد راجہ پرویز اشرف۔ راجہ پرویز اشرف 22 جون 2012 سے لے کر 24 مارچ 2013 تک ملک کے وزیر اعظم رہے۔ اس کے بعد نگراں وزیر اعظم میر ہزار خان کھوسو۔ میر ہزار خان کھوسو 24 مارچ 2013 سے لے کر 4 جون 2013 تک ملک کے نگراں وزیر اعظم رہے۔ میاں محمد نواز شریف تیسری دفعہ انتخابات جیتنے کے بعد 5 جون 2013 سے لے کر 28 جولائی 2017 تک ملک کے وزیر اعظم رہے۔ شاہد خاقان عباسی۔ شاہد خاقان عباسی 1 اگست 2017 سے لے کر 31 مئی 2018 تک ملک کے وزیر اعظم رہے۔ اس کے بعد نگراں وزیر اعظم جسٹس ریٹائرڈ ناصر الملک
जस्टिस रिटायर्ड नासिर मुल्क 1 जून 2018 से लेकर 17 अगस्त 2018 तक मुल्क के निगरान वज़ीर आज़म रहे। इमरान खान 18 अगस्त 2018 से लेकर 10 अप्रैल 2022 तक मुल्क के वज़ीर आज़म रहे। मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ 11 अप्रैल 2022 से लेकर ताहाल अक्टूबर 2022 तक मुल्क के वज़ीर आज़म हैं। ये थी मेरी आज की वीडियो। किसी दोस्त को, किसी भाई को, किसी बहन को फ़ायदा हो तो मुझे दुआओं में याद रखिएगा। दिल दिल पाकिस्तान, जान जान पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम।